اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وخاتم النبیین اما بعد پچھلے درس میں ہم نے جو بات کی تھی وہ میں تھوڑا سا بھولے سے سورہ نون کا کہا گیا تھا، لیکن وہ سورہ نون میں نہیں ہے، وہ سورہ مجادلہ میں ہے کہ اللہ جل جلالہ ہمارے ساتھ ہیں۔ اس کی ساری ویسے ہو چکی ہے، لیکن آج صرف وہ آیت پڑھ کے اس کی معنی کریں گے کہ سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 7 ہے۔ الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم ولا خمسۃ الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اکثر الا هو معهم اینما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا یوم القیامہ ان اللہ بکل شیء علیم۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ آسمان میں اور زمین میں وہ سب اللہ جانتا ہے؟ جو کچھ آسمان زمین میں ہے وہ سب اللہ جانے، تو ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ تین تم بیٹھے ہو اور چوتھا آپ کے ساتھ اللہ نہ ہو۔ ٹھیک ہے، یعنی یہ عربی چھاوی سلاستن الا ہوا، ٹے مانو وجن چوتھو کیر اللہ، وری ولا خمسطن الا ہوا سادسهم، خمس جب وہ پنجن کے، سادس جب وہ چھن کے، پنج وجن چھون سادر کیر ہو اللہ ہو، ولا ادنا من ذالک ولا اکثر الا ہوا معهم، ऐं जेके पाण में सरगोशी कंदा आहिनि न उन खां घटि हुजनि या वधीक, जिते बि खणी हुजनि, कहीं पे भी हों, कम हों या ज़्यादा हों, कैसी भी हालत में हो, लेकिन उनके साथ अल्लाह जल जलालू है, चाहे कहीं भी है। सुम्मा युनब्बिहुम बिमा अमिलू यौमल क़ियामह, पोइ क़यामत के दिन इस बात की ख़बर देगा, केर ॾींदो? अल्लाह जल जलालू ख़बर ॾींदो बा तव्हीं फलाणी जॻह ते 6 ॼणा हुआ, तव्हां शराब पे पीतो, मिसाल त हू त वाही 6 ॼणा न, ॿियो त केर ई कोन हो, ऐं पाण खे ख़बर ई कान्हे हींअर हिन पासे थिए छा पियो। अल्लाह से ख़बर ॾींदो कि क़ुर पियो चए क़यामत वारे ॾींहुं त तव्हां 6 ॼणा हुआ, पर सतो आऊं त गॾु हुउसि, तव्हांखे ॾिसण थोरी को आहे। हींअर अल्लाह से पाण खे ॾिसे पियो या न? ॾिसे पियो न, ॾिसे पियो, हा, पाण ॾिसे पियो केरु आहे, केरु वेठो आहे, छा आहे, बसि ईअं आहे या कोन्हे? ठीकु आहे, अल्लाह जी बाक़ाइदे चए पियो तव्हां जॾहिं बि खुफिया पे सरगोशी कई, मीटिंग पे कई, तव्हां छा बि कयो पे, लेकिन मैं देख रहा था और मैं आपके साथ था। जेकी हू कंदा रहिया, बेशक अल्लाह हर हिकु शइ खे हर वक़्तु ऐं हर हद खूब ॼाणंदा। ये असांजी ॻाल्हि हुई। अल्लाह जल जलालू हर टाइम पे, ना उसको नींद आती है, ना कुछ भी आता है, हर टाइम पे देख रहा है, सुन रहा है, क्या हो रहा है क्या नहीं, हर चीज़ का पता है। हो गई बात, क्लियर हो गई। सूरह मुजादला की आयत नंबर 7, जो उस दिन मैंने पढ़ी नहीं थी लेकिन बता दिया था सारा इस दर्स में। तो आज का जो दर्स का हमारा अकीदे का जो टॉपिक है वो है अमल कबूल होने के शराइत। जेको बि असां अमल करियूं पिया, नेक अमल, बद दाण में सभिनी ख़बर है तो बद अमल तो वहीं ख़राब है, पर जो भी नेक अमल हम कर रहे हैं, चाहे नमाज हो, चाहे रोज़ा हो, चाहे सदका, जो भी हो, उसको कबूल होने के शराइत, शर्त, जब तक ये समझ में बात नहीं आएगी तो हमारी ये सारी नमाजें जो भी है ना वो सब मतलब कोई काम भी नहीं है। उसके लिए शराइत जो है, ख़ास शराइत जो है वो 3 इसमें दिए गए हैं। आज हम उसी के ही ऊपर बात करेंगे कि कोई भी कमल हो, इसी वजह से ये सारा बिगाड़ है। मेरी अभी इस दर्स से तमाम उन उलमा हजरात से या तमाम उनसे बात है कि जो भी दर्स करते हैं, जो भी बात करते हैं, तो बाबा हम अल्लाह एक है, आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा, या आएगा कोई? ख़त्म, कोई नबी नहीं आएगा, और शरीयत तो पूरी की पूरी उतर चुकी है। कुरान के ये 30 पारे पूरी आयतें मौजूद है ना, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ के गए हैं, आज तक यही है कुरान शरीफ, और क़यामत तक यही रहेगा। इसमें न एक लफ्ज़ की कमी होगी, न एक लफ्ज़ की बढ़ाई होगी। इतना तो यकीन हमारा है नहीं, मान कि भाई कुरान ये कंप्लीट है क़यामत तक के लिए। ये भी नहीं कि भाई 1500 साल के बाद थोड़ा बहुत तरमीम हुई, जैसे हमारे
دنیاوی قانون میں ترمیمیں ہوتی رہتی ہیں نا، آئین بنتا رہتا ہے، ترمیم ہوتی ہے، لیکن اس قرآن شریف میں کوئی ترمیم نہیں ہوگی. یہ فائنل آخری کمپلیٹ ہو چکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، اور وہی قرآن ہمارے پاس موجود ہے. تقریباً 35 زبانوں میں اس کے ترجمے ہو چکے ہیں، سندھی میں، اردو میں، ہر چیز میں. اور کوئی بھی مسئلہ ہو بالکل اس میں آپ ڈھونڈ سکتے ہیں، کوئی بھی کسی ادھر ادھر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جب قرآن ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی بھی ہے، اس کے بعد نبی بھی نہیں آئے گا، اور اللہ کا قرآن موجود ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور سنت پوری موجود ہے، تو پھر یہ جھگڑا کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ بھئی کوئی بھی میں کروں یا کوئی بھی آگے بات کرے، بھئی حدیث بتا رہا ہے نمبر بخاری، تو جب حدیثوں کی کتاب بھی موجود، قرآن شریف بھی موجود، تو ہم کو جھگڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، فرقے بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ میں پچھلے ٹائم پہ بھی کہا تھا، بار بار کہتا ہوں، اور روزانہ یہ یوٹیوب پہ جھگڑے سن رہے ہیں. کوئی بریلوی آ کے دیوبندی سے جھگڑا کر رہا ہے، کوئی اہل حدیث آ کے اس سے کر رہا ہے، کوئی اہل تشیع کر رہا ہے. ایک بابا جب ہمارے پاس قرآن موجود ہے، حدیثیں پڑھی ہیں، تو جھگڑا کس بات کا؟ الحمد پڑھنی ہے، نہیں پڑھنی ہے، آمین کرنی ہے، بڑی نہیں بھائی، حدیثیں آپ نکالو جا کے، کلیئر کر موجود پڑھی ہیں بخاری پہ، ہر چیز ظاہر ہے. تو جب ہر چیز ظاہر ہے تو جاگے جھگڑو چھاجو نہ تھیڑ کپے نا. خام خواہ یہ جھگڑ کر کے دین کو تم پھیلاؤ نا. دین پھیلتا نہیں ہے، برائیاں عام ہو رہی ہیں، اور تمام جو ہے نا خرابیاں بہت ہو رہی ہیں، لیکن دین بالکل جھگڑنے کی وجہ سے. ابھی شوکت بیچارہ کہے گا، ارے یار ڈاکٹر نے یہ کہا، مولوی فراز نے یہ بات سنائی، اور مولوی کاشف نے دارالعلوم والے نے یہ بات بتائی، اور مولانا طارق مسعود یوٹیوب پہ تو اور بھی 5 بات بتا رہا ہے، اور مولانا عبد الوحید قریشی اور 6 بات بتا رہا ہے، اور مولانا طارق جمیل صاحب وہ بھی 7ویں بات بتا رہا ہے، اور کعبۃ اللہ کے امام اور مکے مدینے میں سسٹم ہی دوسرا. تو یہ ہے چکر کیا؟ یہ کھچڑی بچائی کیوں بنی ہوئی ہے؟ وہ تو بیچارہ تو کچھ بھی نہیں کرے گا. چھڈا لالی چھائے اوڈا سائل، کچھ بھی پتہ نہیں ہے، گھر میں پیدا ہوا، سندھی انگلش بھی صحیح نہیں پڑھ رہے، تو دین کا پتہ نہیں ہے. وہ بھی کہے گا یار میں آج کل یوٹیوب دیکھ رہا ہوں، آج کل فیس بک دیکھتا ہے نا، فیس بک دیکھ رہا ہوں، وہ بھی عالم، وہ بھی عالم، وہ بھی عالم، سب عالم ہے نا، سب عالم ہے. وہ یہ بات کر رہا ہے، یہ تیسری بات کر رہا ہے، وہ چوتھی بات کر رہا ہے، یہ 5ویں بات کر رہا ہے. آخر چکر کیا ہے؟ تو پورا بگاڑ ہو چکا ہے اس وقت. میں آپ کو یقیناً سے کہتا ہوں کہ ہم جو ہے نا پوری پٹڑی پہ ہے ہی نہیں، ہر کسی کی پٹڑی الگ ہے. جب پٹڑی الگ ہے تو پھر بھائی کراچی والی پٹڑی تو ایک ہے نا، کراچی میں ہمیں پہنچنا ہے تو ایک پٹڑی پہ چڑھیں گے تو پہنچیں گے نا. کوئی گھوٹری کی پٹڑی پہ چڑھا ہوا ہے، کوئی جو وہ لاہور والی پٹڑی پہ چڑھا ہوا ہے، کوئی بدین والی پٹڑی پہ چڑھا ہوا ہے. تو مجھے بتاؤ کراچی کیسے پہنچے گا؟ تو ہماری پٹڑی ایک ہی ہے، صراط مستقیم، جو سیدھی ہمیں جنت کی طرف لے جائے گی. تو ہمیں ادھر ادھر دوسری پٹڑیوں کے چڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ بہت سے بڑے بڑے مسائل ہیں. آپ کو صرف میں اشارتاً بتا رہا ہوں کہ اپنا آئندہ خیال کرو. میں کوئی کسی فرقے کی بات نہیں کرتا، کوئی فرقہ ہے ہی نہیں میری نظر میں. ہم سب کیا ہیں؟ مسلمان ہیں، بس بات ختم. اللہ کی بات کو ماننے والے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں اس وقت ہمارے پاس موجود ہیں، محفوظ ہیں حدیثوں کی کتاب میں، سیاستہ یا جو بھی ایک اور دو دوسری پوری کی موجود ہے. لیکن ہماری بدقسمتی کہیں یا ہماری کمی کہیں کہ ہم نے ان کو پڑھا نہیں. PhD کر لی، ڈبل ٹرپل MA ہم نے کر لیے، لیکن ہم نے نہ قرآن کو صحیح پڑھا، نہ قرآن کو سمجھا. حدیث سے تو بات کی بات ہے، قرآن کو ہی ہم نہیں سمجھ سکے. تو میری تو ایک یہ بھی گزارش ہے، کل میرے ذہن میں آیا کہ حکومت سے یہ ایک اپیل بھی ہے کہ جب تم اتنے سارے سبجیکٹ رکھتے ہو، پہلی جماعت میں، دوسری تیسری میں اتنے سبجیکٹ، تو خدارا اسلامیات کے حساب سے آپ کم از کم قرآن شریف کا ترجمہ رکھیں، 1 گھنٹے کا صرف پیریڈ ہر کلاس میں. جب سے بچہ شعور میں آ جائے نا 5ویں جماعت سے لے کے، تو 1 گھنٹہ ایک پیریڈ ہے تو صحیح، لیکن وہ بھی ایسی افراتفری میں چلا جاتا ہے. قرآن کا باقاعدہ میننگز کے ساتھ اس کو سمجھایا جائے، اور اس کے بعد حدیثیں پڑھی ہوئی ہیں. یار ہم نے بھی تو، میں نے تو ابھی شروع کی ہے نا. ایسی اگر میں پہلے مر جاتا تو مجھے تو کچھ بھی پتا نہیں تھا کہ دین اور یہ ہے چکر کیا. تو میں نے جب خود ابھی پڑھی ہے، تو اگر نصاب میں ہوتی تو مجبوراً ہمیں تو وہ پیپر دینا تو پڑھنی پڑتی. بخاری ہے، مسلم ہے، یہ کچھ چند مین کتاب کی آپ حدیثیں رکھیں، دیکھو کیسے نہیں پڑھتا صاحب.
اس کو امتحان دینا ہے 9th کلاس کا تو پتا ہے کہ جب بھی حدیث کی معنی میں لکھو میں تو 10 مارکیں کٹ جائیں گی نا، تو یہ نصاب میں شامل ہو جائے تو بات ہی ختم۔ تو بہرحال اور سب سے پہلا شرط جو ہے ہماری یہ بات چلی تھی کس پہ؟ عمل کے قبول ہونے کی شرائط گھنی شرطوں ٹے شرطوں تمہیں سمجھی ویا جو کہ درس میں اتنے اساں کم ختم کنदासीं ऐं वरी तव्हांखे कॾहिं बि कंहिं बि क़िस्म जी न परेशानी थींदी भले तव्हांजी उमिरि वञी 60 साल थिए। हासिल जो दिमाग़ रखे थो सम्झे थो बाबा 3 शर्त आहिनि अमल जे क़बूल करण जा। सभिनी खां पहिरियों शर्त कहिड़ो आहे? अल्लाह ताला पंहिंजो पाण क़ुर शरीफ़ में ॿुधाए थो इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात कानत लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ुला। हाँ अल्लाह साईं तो चवे तो यकीनन वो लोग जो ईमान लाए, माना पहिरियों शर्त कहिड़ो थियो? ईमान आहे न। जेके ईसाई वेठो आहे, ईसाई भले लखों करोड़ों रुपया ख़र्च करे छॾे, ईसाई यहूदी नसरानी इहो मजूसी या जेके माना ईमान वारा कहिनि उहो जॾहिं लखों करोड़ों रुपया ख़र्च करे जॾहिं ख़ैरात में शौक़त ॿुधाए क़बूल थींदी कोन थींदी? छो त अल्लाह साईं शर्त पियो ॿुधाए पहिरियों शर्त आहे अल्लाह साईं ते ईमान त आणे। अल्लाह साईं ते ईमान ई कोन्हे को त भले लखों करोड़ियूं ख़र्च करे छॾे, छा मां छा करे हेॾे कैबतुल्ला में भले पैसा मोकिले छॾे घणी छा को बि क़बूल कोन पवंदो। उन लाइ इहो त अल्लाह साईं हदीस में मफ़हूम है, हदीस का मफ़हूम है कि उसको दुनिया में अल्लाह थोड़ी आसानी देगा काफिरों को जो भी ये काम अच्छे करते हैं ना, कि भी ट्रस्ट खोल दिए, अस्पतालें खोल दी या बच्चों की परवरिश या जो भी कुछ कर रहे हैं काफिर हैं, उनकी क़यामत मरने के बाद कोई उसको सवाब नहीं मिलेगा। क्लियर कट बात है, कुरान में भी आयते हैं। और सिर्फ दुनिया में उसके लिए अल्लाह कुछ आसानी करेगा। शर्त पहला क्या? ईमान। इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, यकीनन वो लोग जो ईमान लाए और उन्हें नेक अमल किया। ईमान तो ले आए लेकिन अमल अगर नहीं किया, ऐसा जो है ही ना, अमल कबूल कब होगा? अमल 3 शराइत, उनमें सबसे पहले कि हमारा ईमान ले आए। ईमान ले आए और उन्होंने नेक अमल किए, उनके लिए बितौर मेजबानी माना अल्लाह साईं उन्हनि माण्हुनि अल्लाह जल जलालू उन लोगों की मेजबानी करेगा। क्या करेगा? उनको देगा जन्नतुल फिरदौस के बागा। कुरान तो चे लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ुला। ॻाल्हि ख़तम थी वई न। अल्लाह साईं उन्हनि खे जेको अमल नेक कंदो ऐं जागीर ईमान आंदो नेक अमल कया, अल्लाह साईं क़ुर शरीफ़ में चई छॾियो त उन्हनि जे लाइ हीअ सूरत कहफ़ जी आयत नंबर 107 आहे। सूरह कहफ़ आयत नंबर 107, उन में अल्लाह साईं क्लियर करे छॾियो त इहा ई जेका ॻाल्हि पाण कई ईमान लाइ अचे अल्लाह साईं ते पूरो ईमान। ईअं न त अल्लाह साईं ते ईमान अचे मींहुं वसाईंदो त अल्लाह साईं, पर थोरो इशारो जेसिताईं कलंदर न ॾींदो तेसिताईं मींहुं कोन वसंदो, एतिरो रुगो चई छॾियो माना ख़तमु, ईमान वियो। औलाद केरु थो ॾे? अल्लाह साईं थो ॾे। रुगो थोरो चए यार ॾींदो त हुई अल्लाह साईं, पर थोरो वञा बुज़ुर्ग ते कहिड़े बि थिए उनखे थोरो वञी चवणो त बाबा हाणे 80 तो गुनाहगार आहियूं, कोन था कुछ नहीं कर सकते, थोड़ा तुम सिफारिश करो अल्लाह साईं को कि अल्लाह साईं मुझे औलाद दे दे या बेटा या बेटी। इतना से सोचा कहा या गया, ईमान खत्म। ईमान अल्लाह पे ये नहीं कि अल्लाह जिस चीज हर चीज पे अल्लाह जल्ल जलालू कादिर है। हमारा उठना बैठना जो हम देख रहे हैं कर रहे हैं जो कुछ भी है ये सब किसके हाथ में? बाबा मात करे हुए, ये सब अल्लाह के हाथ में है। इसके साथ एक इसकी है सुफियान बिन अब्दुल्ला सक़फ़ी, ये साहबी है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये क्या बयान करते हैं कि मैंने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम में एक ऐसी बात बता दीजिए कि फिर मैं आपके बाद किसी से न पूछूं। नबी साईं से असहाबी ने पूछा कि एक ऐसी बात बता दो जो मैं फिर बाद में किसी से न पूछूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? कुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मस्तक़म। नबी सही फरमाया, यह है सही मुस्लिम की हदीस नंबर है 38। कह दो मैं अल्लाह पर ईमान लाया फिर उस पर साबित कदम रहा। हींअर ईमान आणे 40 साल पूरा ईमान आणे, 50 साल पूरो ईमान, 51 साल 51 साल में आके वो फिर जाए या थड़ जाए, कहेगा भाई अल्लाह ठीक है अल्लाह देता है, लेकिन यार दूसरे सारे ये अब्दाल ये वली बैठे हैं कुछ उनके भी हाथ में है। इतना कहने से तुम्हारा वो सारा सिस्टम खत्म। तो अल्लाह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, साहबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया,
کہہ دو کہ اللہ پر ایمان لایا اور اس پر ثابت قدم رہا، مرن تائیں ثابت قدم رہنو ہے۔ ॿियो शर्त ही थी वियो पहिरियों शर्त। पहला शर्त समझ में आ गया, क्लियर कट, कि अल्लाह ते ईमान मज़बूत पको हुजे, ठीकु आहे। ऐं उन खां पोइ नेक अमल हुनखे जेको बि नेक अमल कंदो उहो अलाह से क़बूल कंदो। पर जेकॾहिं ईमान ई न आहे जी काफ़िर आहे, ईसाई हुनजो ईमान कोन्हे न कंप्लीट। हींअर 25 तारीख़ ते क्रिसमस डे पियो अचे, उन में इहे थो चए ईसाई चवंदा हज़रत ईसा अलाह जो पुटु आहे। इहो ई मसइलो आहे। हाल अखर कहिड़ा आहिनि, साहिल अखर कहिड़ा आहिनि? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ख़बर आहे केरु हो? नबी हो। पंहिंजे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खां सिर्फ़ु हज़रत ईसा आयो, हज़रत ईसा खां पोइ आयो पंहिंजो नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। ईसाई सिर्फ ये कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का बेटा है। बात में तो कुछ भी नहीं है, लफ्ज़ 4 हैं, अल्लाह का बेटा है। हम क्या कहते हैं? अल्लाह की कोई औलाद ही नहीं है, इससे पाक है। जो पहले दर्स में हम कर चुके हैं, कुल्लु अल्लाह आयत की माना भी और पूरी तशरीह कर चुके हैं। तो बात यही है ना भाई, लोग कहते हैं शिर्क शिर्क शिर्क, अरे भाई यही तो शिर्क है। हजरत ईसा रदी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी है, आखिरी भी नहीं है, अल्लाह के नबी है, आखिरी नबी उसके बाद हजरत हमारा नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया, जो ईसाई नहीं मानते। एक तो वो कहते हैं कि अल्लाह का बेटा है, दूसरा कहते हैं कि भाई हमारा नबी आखिरी था, तुम्हारा वाला जो नबी है हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नबी आखिरी नहीं है। इतना ही फ़र्क है जिसकी वजह से सारा सिस्टम ही चेंज। अल्लाह ने कह दिया कि भाई ये काफिर है। क्यों काफिर है? कि एक तो उन्होंने शिरक किया कि अल्लाह का बेटा है, और दूसरा क्या, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा को जो नहीं मानेगा इस वक्त, यहूदी हो चाहे ईसाई हो, सारे काफिर जितने भी हैं, अभी आके सिर्फ कलमा पढ़े सच्ची दिल से, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, साहब भी सबको भी मानेंगे, लेकिन कहेंगे भी बिल्कुल हमारा नबी आखिरी है, उसी टाइम पे अगर मर जाए सीधा जन्नत में। हदीस है, भले इन्हें नमाज पढ़ी हो, ना रोज़ा रखा, कुछ भी नहीं किया हो, अभी आके अभी की बात करता हूँ, कोई भी नॉन मुस्लिम इधर आके हमारे सबके सामने शायदी दे और ये कलमा पढ़े, दूसरा अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह जो शहादत का कलमा है कि भाई अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है और मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल और बंदे हैं, इतना सिर्फ कहना, और इधर ही अटैक पड़ जाए और मर जाए, हदीस और कुरान की रूह से सीधा जन्नत में जाएगा। उसने हालांकि न वुज़ू किया और न ही उसने अपना कोई एक नमाज भी पढ़ी। यही है ईमान और मुसलमान और काफर का फ़र्क। बात इतनी है, जिसके थोड़ी सी सिर्फ समझ की बात है, खामखा वो जो है ना वो लोग इधर उधर बिखर गए हैं, बात में तो कुछ भी नहीं है। तो ये पहला शर्त हो गया। अभी इस पे मैं बात करूँ ना, साईं वाली बात, तो पता नहीं कहाँ से कहाँ चले जाएंगे, बाबा बात करे हुए ना। तो इसलिए हमने सिर्फ शॉर्टकट में इशारतन बता दिया कि अल्लाह के ऊपर ईमान लेके आना है और अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना। ये है पहला शर्त। भाई अल्लाह को जब मान लिया तो बात खत्म। यदि अल्लाह को ही नहीं मानता तो भले कुछ भी कर ले, ठीक है। दूसरा शर्त क्या है? इखलास, खुलूस। क्या? खुलूस। कोई भी अमल करो आप, उसमें खुलूस क्या होना चाहिए? खुलूस डिफाइन कर। खुलूस माना जेका है दिल सच्ची रखे माण्हू ऐं उन खां पोइ ॿिए जे लाइ बदनीयती न सोचे, उनखे चइबो आहे खुलूस। नेक नियत चऊं असां खुलूस, ठीक है ना। खुलूस माना इखलास इहो आहे त आउं जेको बि कमु करियां पियो, जी हींअर आउं करियां पियो, हीउ चङो पियो कमु करियां या ख़राबु पियो कमु करियां, सुठो कमु आहे न, मुंहिंजी नियत इहा हुजे त अल्लाह जल जलालहू मूंखां राज़ी थिए हिन कम सां, ऐं जेको बि आउं ही मुंहिंजा ॿुधनि पिया उन्हनि खे अल्लाह साईं हिदायत ॾिनी, इस्लाह करे। इहा ई मुंहिंजी नियत आहे। त अहिड़े नमूने निमाज़ पढ़णु ताईं वञो पिया, तव्हांजी अख़लास जो मतिलबु इहो त ख़ुलूस इहो हुजे त आउं वञा निमाज़ पढ़णु पियो, सिर्फ़ु अल्लाह जो हुकुम आहे ऐं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हुकुम आहे, उन जे करे आउं वञा पियो। न आउं पंहिंजे माइटनि खे ॾेखारणु थो चाहियां, न आउं पंहिंजे ऑफिसरनि खे ॾेखारणु थो चाहियां, न आउं पंहिंजे पाड़े वारनि खे ॾेखारणु थो चाहियां। अल्लाह जो हुकुम आहे ऐं अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमान आहे ऐं वॾियूं हदीसूं आहिनि निमाज़ जूं, उन जे करे आउं नमाज़ पढ़णु थो वञा ख़ुलूस सां। इहा आहे। जेकॾहिं थोरो बि चवे यार हज़ूर खे थोरो अॼु वञा निमाज़ पढ़ां, हज़ूर सां थोरी कचहरी करियां, ठीकु आहे। या मिसाल अॼु इहो अचे पियो सदर पाकिस्तान थो अचे, उहो निमाज़ी आहे, उनजे पासे में कंहिं तरीक़े सां वञी ॿी निमाज़ पढ़ां,
मूंखे ॾिसी वरी दिमाग़ खां पोइ चयो साईं मुंहिंजो हीउ कमु करे ॾे, इहा नियत अची वई, इहा माना खोट थी वई, नियत में लालच लालच थी वई, रियाकारी थी वई, खोट अची वई। इहा जेकॾहिं अची वई, तव्हांजी कहिड़ी बि इबादत हुजे, नमाज़ हुजे, रोज़ो हुजे, या उमिरो आहे, हज आहे, यार उमिरि ते वञा, वाह वाह मुंहिंजो नालो थी वेंदो हुयो, माण्हू चवंदा यार अरे वाह वाह भेण हे त वाह ग़रीब हो, बका आहे, पैसो ई कोन हुअसि, टको टको गॾु करे उमिरि ते वियो, बका जी दिलि में रुॻो ईअं अची वञे यार माण्हू मुंहिंजे सॼे पाड़े वारा ॾाढा हार अची विझंदा, ठीक है, और मेरी इज्जत बढ़ जाएगी, ये होगा वो होगा। अगर ये आ गई, इसी को कहते हैं कि बदखुलूसी, खुलूस इसका निकल गया। खुलूस ये होना चाहिए कि अल्लाह का हुक्म है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि उम्र की जो भी अपना इसके बारे में है, मैं उनको राजी करने के लिए मैं उम्र पे जा रहा हूँ, तो उसके इखलास है 100%। बाकी इसमें थोड़ी भी रिया आ गई, दिखावा आ गया, थोड़ा भी उसने सोच लिया किसी भी मकाम पे दिखावा आ गया, इसीलिए तो मैंने पहले भी कहा था कि कोई मूवी ना भरे, आप वहां से फोटो भेज के पूरे पब्लिक पे भेज रहे हैं, भाई वो सब कहेंगे अरे यार बक्का, अरे यार हुजूर इसका डीएफओ वहां पे मिला, अरे हुजूर तू कैसे उम्र पे पहुंच गया, भैया हम तो डीएफओ 18 ग्रेड के बंदे हैं, हमारे पास तो पैसा वैसा जमीनी है, वो तो ठीक है हम पहुंच गए, तू पटे वाला होके और तू भी उम्र पे इधर कैसे पहुंच गया। अगर इसने वहां पे थोड़ा सा ये सोच लिया यार वाकई मैंने ये तो मेरा बहुत बड़ा एजाज मुझे मिल गया, ये यही है बदखुलूसी। खुलूस ये होना चाहिए कि किसी की कोई परवाह नहीं करनी, कोई रियायत नहीं दिल में लेके आनी, अल्लाह जल्ल जलालू को राजी करने के लिए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म है उनको भी मना, क्योंकि हमें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया ना, जो भी अहकाम है, कुरान भी हमारे पास किसके थ्रू आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू है। अहादीस का तरीका जो 23 साल जिंदगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हमने देखी क्या, वो भी वे हादिस के जरिए मिली ना, तो यही सारा निचोड़ है। खैरात कर रहे हो, भले एक देग उतारो, दो उतारो, हम वो कोई नहीं कहते, हम सिर्फ इसमें ये कहते हैं वो चंद घंटों का सवाब है, खाने वाला क्या है, चंद घंटों का सवाब है। आपने मैंने खा लिया, बस थोड़ी देर के बाद वो खत्म। लेकिन आपने अगर कोई ऐसी बात बना परमानेंट फैला दी, जैसे मस्जिद बना ली, मदरसा बना लिया, किसी तालिब इल्म की आपने जो है ना वो रहनुमाई की, इसको पैसे देते रहे कि वो मदरसे में पढ़ के अच्छा बनेगा और अच्छी तरबियत करेगा, तो ये आपकी, तो वो जब तक वो चलता रहेगा ना, पढ़ता रहेगा, चलता रहेगा जिंदगी में, और उसने जितनों को फैलाया, ये सवाब आपके खाते में आता रहेगा, भले आप मर जाए। तो ये है खुलूस, इसको ही कहते हैं खुलूस। अभी भी इस खुलूस के सिर्फ एक लफ्ज़ पे हम मिसालें और बातें करने पे आ जाए, असहाबों का जिक्र करना शुरू कर दें और इसके बारे में जाएंगे तो घंटों के घंटों चल सकते हैं। लेकिन हमें सिर्फ इधर ये समझाना है सबको कि भाई किसी भी नेक अमल में रिया ना होना चाहिए, दिखावा ना होना चाहिए, सिर्फ अल्लाह के लिए कर रहे हैं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है अतीउल्लाह व अतीउ रसूल, अल्लाह के अताअत कर रहे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करके उन्होंने हमें बताया। ये हमारा माना मेन मकसद होना चाहिए, नमाज पढ़े, चाहे खैरात करें, चाहे उम्रा करें, चाहे कुछ भी करें, सिर्फ ये मकसद हो। किसी भी टाइम पे ये मना दिल में आए ही नहीं कि यार मैं जो है ना ये अच्छा काम कर रहा हूँ, सारे महल्ले वाले करेंगे यार वाह वाह वाह, साहिल ने और हासिल ने तो बड़ा जबरदस्त काम कर दिया यार आज तो ये लालच या ये नहीं आए, इसी को कहते हैं खुलूस। इसके लिए क्या है, यानी रियाकारी और नुमाइश के बगैर, वही बात हो गई, नुमाइश में दिखावा रियाकारी अजीब अमल सिर्फ अल्लाह ताला के लिए करना है, जैसे अल्लाह ताला ने खुद कुरान में क्या कह दिया है, सूरह ज़ुमर आयत नंबर है 2, सूरह ज़ुमर आयत नंबर 2, अल्लाह ताला क्या कहता है, फ़अबुदिल्लाह मुखलिसन लहुद्दीन। अल्लाह साईं कुरान में खुद फरमा दिया अल्लाह ने कि बस अल्लाह ही की इबादत करो, इस हाल में कि तुम दीन इबादत को उसी के लिए खालिस करने वाले हो। बात ही खत्म, तुम जो भी काम कर रहे हो उसको अल्लाह के लिए करो, अल्लाह के लिए खालिस कर दो, इसी में किसी और का कोई अमल दखल नहीं है, बस अल्लाह के लिए है। कुरान की आयत है सूरह ज़ुमर आयत नंबर 2, बस अल्लाह ही की इबादत करो इस हाल में कि तुम दीन को उसी के लिए खालिस करने वाले हो, बस गाल खत्म। अमल, अच्छा हाँ, ये 2 शराइत हो गए, सिंपल है ना, सही को मशहूर हुआ है इनमें, सही सीधी गाल।
हिकु त ईमान अमल साले, ॿियो खुलूस जेसिताईं तव्हांजो न हूंदो न ऑटोमेटिक अमल ख़त्म थी वेंदो। जिसके लिए एक हदीस दो मैं बता दूं क्या था कि अल्लाह जल्ल जलालू क़यामत वाले दिन शहीद को भी बुलाएगा, किसको? शहीद को भी बुलाएगा, कारी को भी बुलाएगा और सखी को बुलाएगा। सखी को हदीस है, मशहूर है, मफहूम है उसका कि शहीद को अल्लाह जल्ल जलालू कहेगा फरिश्तों को इसको जहन्नम में डाल दो। शहीद कहेगा साईं या अल्लाह ये क्या कर रहे हो? या अल्लाह तुम्हारे लिए मैं जंग लड़ा कि भाई शहीद होके जन्नत में मिलूंगा, तुम्हारा वायदा है, तो तुम अभी ऑर्डर कर रहे हो कि भाई इसको जहन्नम में छोड़ के आओ, ये चक्कर क्या? अल्लाह ने कहा मुझे पता है। क्या अभी भी हम बैठे ना, मैं कहता हूँ ना भाई अल्लाह को पता है मैं क्या कर रहा हूँ। शौकत क्या समझ रहा है? अल्लाह को पता है। तुझे क्या पता है समीर? हुजूर किस नियत से आया पता है? अल्लाह कहेगा भाई सब्र कर, मुझे चला ना ठहरो ठहरो, तुमने जो शहादत ली थी ना, तुम्हारा नियत ये था कि भाई मैं बड़ा जबरदस्त तरीके से लड़ूं, काफरों का सफाया नाश कर दूं, सुफा हस्ती से मिटा दूं और मेरा नाम होगा वाह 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 साहिल वाह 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 वाह। इसने तो भाई हजारों अपना काफरों को एक झटके में गिरा दिया, इतना बहादुर। ये थी तुम्हारी नियत, तो तुमने वो अपना मकाम दुनिया में हासिल कर लिया। सब ने कहा वाह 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 वाह, बड़ा जबरदस्त बहादुर था, इसने तो भाई जंगों में बड़े जोहर दिखाए। तुम्हारी मेरे साथ कोई नियत थी नहीं कि भी अल्लाह राजी होगा, उसके लिए मैंने कर रहा हूँ। तुमने जो नियत की, जो अल्लाह ही जानता है नियत को, अल्लाह कहेगा वो तो बेचारा खामोश हो जाएगा, क्योंकि उसकी नियत ये थी। क्या बहस करेगा? बहस हाथ कर सकता है, मौलाना तारिक जमील से भी कर सकता है, काबतुल्लाह के इमाम से भी तुम बहस कर सकते हो, लेकिन अल्लाह जल्ल जलालू से बहस कर सकते हो? खत्म। उसको पता चले अब अल्लाह के सामने क्या, उसको भी चले जाएंगे, ले आएंगे कारी को। देखो कितने बड़े बंदे, कारी को भी कहेगा भला को, अल्लाह कहेगा भाई इनको भी जहन्नम में फेंक के आओ। कारी कहेगा सही सारी जिंदगी मैंने तरावियां पढ़ी, 20-20 रकातें पढ़ी, इतनी मैंने हिफ्ज पे मेहनत खाई, कि कितने मोशरे खाए उस्तादों के, और अब तू कह रहा है मलाइकों इसको जहन्नम में छोड़ के आओ, ये क्या? अल्लाह कहेगा मुझे पता है तुमने क्यों हिफ्ज किया था, क्यों तुमने अपना आवाज वीआईपी बना के बड़ा मशहूर बन गया था भाई। वाह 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 वाह, ये इसका था आवाज, इतना खूबसूरत आवाज था, बड़ी दुनिया में चर्चा चला। वो तुम चाह रहे थे, वो तो तुम्हें मिल गया, दुनिया में सारी दुनिया में नाम चल गया भाई, वाह वाह ये कारी का आवाज क्या था, फर्स्ट प्राइज लिया, बड़ा जबरदस्त, धूम मच गई। मेरे लिए तो तुमने नहीं किया था। वो भी वहां पे भी शर्मंदा होकर खामोश रहेगा, लेके उसको जाएंगे जहन्नम में। भी देखो ना, यही है खुलूस जिसकी अभी बात कर रहे थे कि अमल की दूसरा शराइत क्या? खुलूस। ऐसे फिर वो इसका सखी को लेके आएंगे, सखी को कहेंगे, उसको भी अल्लाह जल्ल जलालू कहेगा फरिश्ते भाई इसको भी फेंको जहन्नम में। सखी कहेगा या अल्लाह ये क्या कर रहे हो, मैंने तो सारी मिल्कियत तुम्हारे नाम पे लुटा दी, दुनिया में इतने पैसे लुटा दिए, किसी को उमरा करा दिया, किसी को हज करा दिया, कितनी ये देगे उतार दी, कितनी मस्जिद में मैंने बना दी। अल्लाह कहेगा ये भी मुझे पता है, तुमने सिर्फ इसलिए किया था सारा कि मेरा नाम हो। वाह वाह यार, इतना बड़ा सखी, इतनी मस्जिदें और इतने मदरसे और मस्जिदों में इतने जबरदस्त सिस्टम, कालीन, एयर कंडीशन लगा दिए, ये कर दिए, सिर्फ इसलिए तुमने किए थे कि भाई तुम्हारा नाम चले। तो नाम तुम्हारा चल चुका दुनिया में, अब मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं। तो ये है खुलूस। इसीलिए हम डरते हैं और कहते हैं कि यार जो भी इबादत कर रहे हैं ना, इसमें हमें बहुत ही बड़ा डर लगता है, बड़ा डर लगता है। जैसे अभी हम दर्द दे रहे हैं, वो मौलाना तारिक जमील ने कहा यार मुझे भी बहुत बड़ा डर लगता है कि मेरी बहुत बात चल गई, तो मुझे डर लगा कि कहीं अल्लाह जल्ल जलालू जो है ना, कभी मेरे दिल में रिया ना आ जाए कि मैं इतना बन गया मुबल्लिग और पूरी दुनिया में नाम बन गया। ऐसा थोड़ा भी आया ना, सारा कुछ गया। जैसे अभी डॉक्टर जाकिर नाइक बहुत मेहनत कर रहा है, हर मजलिस में 20-25 लोग मुसलमान हो रहे हैं, अगर उसकी नीयत में थोड़ी भी गड़बड़ आ गई, बात खत्म। तो ये बात क्या हुई, खुलूस वाली भी हो गई। हाँ, अब है तीसरा शर्त। दो शर्त हो गए, समझ में भी आ गए, कोई इसमें गुंजाइश ही नहीं है। खुलूस, अल्लाह का हुक्म। अब तीसरा शर्त, बात ही खत्म, किसी झंझट में जाना ही नहीं है, न किसी का आपको कोई सुनना है कि भाई मुस्तफा क्या करता है, तारिक जमील क्या करता है, इमाम काबा क्या करता है। बात ही खत्म, सही समझियो, बात ही खत्म।
تیسرا شرط عمل جو ہم کر رہے ہیں نا وہ سنت نبوی کے مطابق ہو، بات ختم. سنت نبی مانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے کہا ہے اس کے فرمان کے مطابق. اس کو کس نے کہا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا. ٹھیک ہے، اللہ نے حضرت جبرائیل کے ذریعے کیسے بھی حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک سارا دین مکمل. اسی لیے تو میں نے شروع میں کہا تھا کہ جھگڑے بگڑے سارے ختم. بات ہی کہ جب ہے ہمارے پاس سب کچھ پڑا ہوا ہے تو کیوں اس دن بھی 2 گھنٹے ان کے ساتھ بحث کی باتیں چلی تھی. تو بات بالکل صحیح گال ہوئی ہے نا، بات بالکل کلیئر کرتے ہیں ہم. اور بات قرآن اور حدیث سب سامنے رکھے ہوئے ہیں. یہ بھی قرآن شریف رکھا ہوا ہے اس وقت. تو جو بھی آیت میں نے پڑھی وہ قرآن شریف سے پڑھی ہے. اب یہ بھی حدیث کے نمبر ہیں. تو اس میں یہ کہ عمل کس کے مطابق ہو؟ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہہ دیا ابھی کو، اسی لیے تو اللہ نے سسٹم ہی بند کر دیا نا. اللہ جل جلالہ نے نبوت کا دروازہ ہی بند کر دیا کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا. تو مینس کے پورا کا پورا اسلام ہر قسم کے قانون ہمارے پاس محفوظ ہو گئے. نماز کا طریقہ، کوئی جھگڑنے کی بات ہے خام خواہ آمین بلند آواز سے کہو، چھوٹے آواز سے کرو، یہ کرو وہ کرو یہ کرو، کیا ہے؟ ہر چیز حدیث میں پڑھی ہے، آپ جا کے پڑھو، بات ہی ختم. بخاری مسلم صرف 2 بک بھی پڑھ لیے نا آپ کا 80-90% تک دین اسی میں آ جائے گا. زکوٰۃ کا سسٹم موجود ہے یا نہیں ہے؟ گنو ہے 2.5%. بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ 2.5%، 100 تے 2.5 روپیہ، 1000 تے 25 روپیہ، لکھ تے 2.5 لکھ تے 2.5 تव्हां खे ज़कात ॾियणी आहे. भले डॉलर पाकिस्तान जो रुपयो खणी पघारो तव्हांजो 5 लख थी वञनि, खणी 10 लख थी वञनि, क़यामत ताईं 2.5% चले گا. قیامت تک 2.5% چلے. کیوں؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آرڈر ہے اور اس کو آرڈر اللہ کا ہے. بس بات. روزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ اس ٹائم سے شروع ہوگا سحری صبح کی، اور مغرب کے اس ٹائم پہ جا کے بند ہوگا. اگر 10 منٹ بھی پہلے آپ نے روزہ کھول دیا وہ روزہ نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اس پہ نہیں. مغرب بالکل ہو جائے کنفرم، آپ روزہ افطار کرو تو آپ کا روزہ ہوگا. اور روزے میں کیا کیا شرائط ہیں سب کچھ کلیئر پڑا ہے. ٹھیک ہے. حج، اب بھلے سارا دن کعبۃ میں بیٹھے رہو، سارے سال بیٹھے رہو، 11 مہینے اور 20 دن آپ بھلے کعبۃ میں بیٹھے رہو، مکے میں بیٹھے رہو، مدینے میں بیٹھے رہو، مزدلفہ میں بیٹھے رہو، منی میں بیٹھے رہو، عرفات میں بیٹھے رہو. لیکن اگر 9 تاریخ ذوالحج کی آپ عرفات کے میدان میں، جو ان کے خاص ارکان اور بھی بہت سی باتیں ہیں، اس میں اگر آپ موجود نہیں ہیں بھی، آپ ابھی گئے ہیں، جیسے ابھی جا رہے ہیں، آج بھی جائیں گے نا، آپ ادھر گئے بھی صحیح، آپ کا ویزا بھی لگا، پیسے بھی جمع کرائے، سب کچھ ہوا. غور سے سننا، یہ ایسے واقع ہوئے ہیں. لیکن 9 تاریخ کے پہلے اس بندے کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، وہ چلا گیا ابھی کسی بھی ہاسپٹل میں سعودی عرب کی، ابھی وہ داخل ہے. صرف 9 تاریخ کو وہاں پہ عرفات میں نہ پہنچا، اس کا حج نہیں ہوگا. اس کا حج ہوا ہی نہیں. اس کو دوبارہ واپس پاکستان آ کے تھوڑا 1 سال کے بعد دوبارہ حج کرنا پڑے گا. نہیں تو کہے کہ بھائی ٹھیک ہے ویزا لگ گیا، سب کچھ ہو گیا، 9 تاریخ کو نہیں پہنچا تو کوئی مسئلہ نہیں، بیچارہ بیمار پڑ گیا، اٹیک ہوا، 8 دن کے بعد ٹھیک ہو گیا. اب کہے کہ بھائی نہیں میں عرفات میں جا کے وہی احرام باندھ کے کرتا ہوں، کبھی نہیں ہوگا. یہی تو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ بھائی 9 تاریخ کو وہ بھی اس میں بھی ٹائمنگ ہے، وہ سب ڈیٹیل میں ہم جاتے نہیں ہیں، سب کلیئر ہے. اسی ٹائم پہ آپ نے اگر وہ عرفات میں ٹائم گزار دیا، جو بھی طریقے ہیں، تو حج ہوگا. صحیح نہیں ہوگا اگر اس کے اوپر آپ عمل نہیں کریں نا تو آپ کا حج نہیں ہوگا. بات ختم. یہ تو آپ کو میں نے 2-3 مثالیں دی ہیں. لیکن ہر عمل کو آپ کو اگر پرکھنا ہے، کچھ بھی ہو، خیرات ہو، صدقہ ہو، یہ لوگ خام خواہ جی ہمارے اوپر الزام لگاتے ہیں یار یہ نیاز کے منکر ہیں، اس کے منکر ہیں، اس کے منکر ہیں. ارے بابا کس چیز کے منکر ہیں؟ ہم کسی چیز کے منکر نہیں ہیں. ہمیں چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. کسی بھی بات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے صحیح حدیث سے، بات ختم. کس چیز کی منکری، کس چیز کی کیا بات ہے؟ کیا جس کا طریقہ بتا دیا ہے کہ بھئی ایسے تم کو خیرات کرنی ہے، ایسے تم کو صدقہ دینا ہے، بات ختم. ایسے تم کو حج کرنا ہے، ایسے تم کو عمرہ کرنا ہے، ایسے تمہیں نماز پڑھنی ہے. پھر ہم کیوں اور خام خواہ جھگڑ رہے ہیں؟ یہی تو میرا میسج ہے سب کے لیے. خام خواہ کیوں ہم لڑ رہے ہیں آپس میں؟ وہ مفتی ایک ہی، وہ بھی مفتی، وہ بھی مفتی، وہ ایک بات کر رہا ہے، وہ مفتی دوسری بات کر رہا ہے. ارے بابا دنیا کے لوگوں کو بتاؤ نا، چاہلوں کو جن کو کچھ پتا نہیں، لے آؤ قرآن شریف سامنے رکھو، بخاری شریف رکھو، مسلم شریف رکھو، اور بتاؤ کہ بھئی یہ حدیث ہے. بات ختم.
کس چیز کی بریلویت اور کس چیز کی دیوبندیت اور اپنا حنفیت ونفیت، کیا کچھ بھی نہیں ہے. ہم مسلمان ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی اور اس کے پیروکار ہیں. بات ختم. کسی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے عمل پورا کا پورا موجود ہے. صرف ہماری بد نصیبی ہے یا ہماری اندھیر پن ہے جس کی وجہ سے ہمیں پتہ نہیں چل رہا کہ بھئی ہو کیا رہا. تو بات ختم کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے، یہ تھی انہوں نے. اس کے لیے قرآن شریف میں آیت ہے اس بات کے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کی کیا حیثیت ہے. قرآن شریف کی آیت سن لو اور بس تقریباً ختم ہے ہمارا. کیا؟ سورہ حشر کی آیت نمبر 7. سورہ حشر 28ویں پارے میں ہے، اس کی آیت نمبر 7 کا ٹکڑا ہے. کیا ہے؟ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. بس یہ لفظ ہے. اس کی اب سمجھ لو سندھی میں بھی اردو میں بھی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ تمہیں دے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جيڪو کچھ تव्हां کي ٻڌائے یا جيڪو کچھ تव्हां کي ڏي جو مطلب یہ نا پیسہ یا ان یا اٹو نہ، جو کچھ بھی بتائے دے منا جو کچھ بھی بتائے اس کو لے لو، ان کے چمڑی وٹو. بابا جہانگیر سمجھ میں اچھی گل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی احکام بتا دیے ہمیں ان کو مضبوطی سے پکڑ لو. جس چیز سے تمہیں منع کر کے گئے ہیں اس سے رک جاؤ، اس سے رک جاؤ. بات نہیں ختم. کیا کالے کپڑے پہننے ہیں، کیا کرنا ہے، کچھ بھی بات نہیں ہے. خام خواہ یہ ہماری ہم جو ہے نا وہ دنیا میں ہیں 4 دن ہیں، پتہ نہیں کب مر جائیں گے. خام خواہ تم جو ہے نا اپنا ایمان اور اپنی جہنم کے راستوں کی طرف جا رہے ہیں. آپ تھوڑا سا غور فکر کرو. کوئی مسئلہ نہیں سمجھ میں نہیں آتا، بھلے آپ بخاری نہیں کھولو، قرآن نہیں کھولو، آ کے بات کرو، پوچھو کہ بھی یہ مسئلہ ہے. جتنا جس کو آئے گا وہ اسی کی ذمہ داری ہے. اگر اس نے غلط بتایا تو وہ پھنسے گا. کوئی بھی ہو، میں ہوں یا کوئی بھی ہو، اگر غلط کوئی مسئلہ بتا دیا بالکل پھنسیں گے. اللہ کہے گا ارے بابا تم نے تو اپنی طرف سے ٹھوک دی بات کو، نہ میرے قرآن میں بات تھی، نہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا، تم نے ایسے کیسے لگا دی. تو یہ ہو گئی. اور اس کے بارے میں اسی بارے میں یہ کیا میں نے پڑھی قرآن کی آیت اور ایک حدیث ہے. بات ختم. وہ تھی قرآن کی آیت، کیونکہ دلائل دونوں طرف سے دینے ہیں. قرآن کا دلائل آ گیا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے لے لو، جس سے روک دے رک جاؤ. ختم بات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس میں کیا ہے؟ حدیث ہے صحیح مسلم کی 1718. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صاحب مسلم شریف کی. کیڑی؟ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. ہی تواں منا دل میں لکھی چھڑیو، کھولے دل کے پھاڑے لکھی چھڑیو سے یہ جملو جو یار پڑھا تو جو ابھی میں پڑھنے والا ہوں نا، اس کو آپ دل کے اوپر نوٹ کر لو. جب بھی کوئی کام کرو نیک، اس کو پہلے سامنے لے آؤ، پھر دیکھو کہ بھئی میرا یہ عمل قبول ہوگا یا نہیں ہوگا. دیکھ لو، سن لو، بھلے تم کیوں کچھ بھی کر لو، جب تک یہ والی تمہاری دل میں آئے بات نہیں ہے کوئی عمل قبول نہیں ہوگا. کیا؟ جو شخص کس نے کون کہہ رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس نے کہا ہوگا؟ اللہ نے. کہ جو بھی شخص ایسا عمل کرے، ایسا عمل منا نیک عمل دے، ٹھیک ہے، ایسا عمل منا نیک عمل کہڑو مجھے، جس پر نیک عمل تو کر رہا ہے، نماز ہے، جو کچھ بھی ہے، سب آپ خود سمجھ رہے ہیں کہ نیک عمل کون سے ہیں. جو بھی شخص ایسا عمل کرے جس پر ہمارا حکم نہ ہو. ہمارا کس کا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. بات ہی ختم. کیوں جھگڑتے ہو بابا؟ جس پر ہمارا حکم نہ ہو وہ عمل کیا ہے؟ رد ہے، مردود ہے. وہ عمل بھائی رد ہے، مردود ہے. جس کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ مہر ہے نہ اس کا حکم ہے. کیوں خام خواہ ہم لڑ رہے ہیں، خام خواہ جھگڑ رہے ہیں؟ ہر مسئلے میں، جنازے میں بھی جھگڑ رہے ہیں، دفن کرنے میں بھی جھگڑ رہے ہیں. ارے بابا اذان کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے تو بات ختم نا. کیوں اذان دیتے ہو قبرستان میں جا کے؟ کیا ہمارا اس میں لینا دینا ہے؟ ہم صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو اہمیت دیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسی کے اوپر کوئی فرمان نہیں ہے. چیلنج ہے ابھی بھی اس یوٹیوب اور فیس بک کے ساتھ پوری دنیا کے عالموں کو چیلنج ہے کہ آپ ایک حدیث دکھا دو کہ جنازے کے قبرستان میں جنازہ دفن کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اذان ثابت ہے. ہم آج ایک نہیں 10 اذانیں دینے کے لیے تیار. یہ سارا ہمارا نچوڑ یہی تھا
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہو اس عمل پہ، بات ختم۔ جب حکم نہیں ہے تو کیا ہے؟ کیا ہے؟ رد ہے، رد ہے، مردود ہے، بات ختم۔ اسی لیے تو میں کہتا ہوں بھائی کیوں ہمیں جو ہے لان تانے دیتے ہو کہ بھائی ڈاکٹر غلط کہتا ہے، یہ کہتا ہے، وہ کہتا ہے۔ بھائی میں نے تمہارے سامنے یہ آدھا گھنٹہ جتنا بھی بولا ہے نا، قرآن اور حدیث کی باتیں کی اور جتنا بھی کیا ہے سب کو چیلنج ہے۔ اس میں نے اگر غلط بات کی ہو تو آپ بتاؤ، بھلے مجھے پھانسی پہ لٹکا دو، لٹکا دو۔ بھائی کلیئر کٹ بات ہوئی، 3 شرائط قبول کے ہو گئے، بات ہی ختم۔ یہ ہم نے صرف نچوڑ کر کے ایک ہی پیج تھا جس میں یہ 3 باتیں، لیکن ہم نے اس کو تھوڑا تھوڑا ڈیٹیل دیا، نہیں تو اسی بات پہ جو ہے نا عمل مردود ہے، جس پہ اوپر نبی کا حکم نہیں ہے، صرف اسی عمل پہ میں بات کرتا رہوں مسلسل روزانہ 1 گھنٹہ، تو ہمیں مہینوں لگ جائیں گے۔ اب ہر کوئی مسئلہ اٹھاتے جاؤ، جنازہ، نماز، روزہ، عمرہ، اس میں کتنی بدعت اور کتنی خرابیاں آ گئی ہے، اس سب کو جب میں نا کھول کھول کے بتاؤں، مجھے بتاؤ جہانگیر کتنا ٹائم لگے گا؟ خام خواہ ہم بس وہ رواجوں کے پیچھے پڑ گئے، یار یہ لوگ کیا کہیں گے، بابا کا ہم نے 40واں کیا نہیں، لوگ کہیں گے اڑے بہنا منوس بھیڑسا یو کنجوس ہو بھیڑسا، اور اتنے پیسے نہیں تھے کہ اپنے باپ کا 40واں کرے۔ 40واں کی حدیث ثابت کر دو، ہم 10 40 بھی کرنے کے تیار۔ بات خام خواہ بگڑ جاتی ہے۔ ہم حدیث اور قرآن پہ چلنے والے، کوئی حدیث نہیں ہے کہ 30واں کرو، 10واں کرو، 40واں کرو، 12واں کرو۔ کتنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 بیٹیاں نبی کی زندگی میں فوت ہوئی، اس کے بعد ان کی بیویاں فوت ہوئی، ان کے چچا فوت ہوئے، ان کے سارے اصحاب فوت ہوئے، کوئی عمل ثابت نہیں ہے کہ 30ویں دن پہ قرآن خوانی کی ہے یا یہ کیا ہے۔ خام خواہ وہ بگڑ رہے ہو، بات تمہارے سامنے میں نے رکھ دی ہے۔ ابھی جا کے تم جاؤ کسی سے بھی پوچھ کے آ جاؤ کہ بھائی 40ویں کی یا قبرستان میں اعلان ہے، میں آج بھی سب کے سامنے دوبارہ اسی پہ اعلان کروں گا۔ بات ختم ہے۔ بات یہی ہے جو قرآن اور حدیث میں ابھی ہم نے پڑھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ جس عمل کے اوپر میرا حکم نہیں ہے وہ رد ہے، بھلے تم کیا بھی کر لو، روزے رکھ لو، جس روزے کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ عید کے دن روزہ نہیں رکھنا۔ کیا فرمایا؟ عید کے دن روزہ نہیں رکھنا، جو رکھے گا گناہ گار ہوگا۔ اور میں کیوں نہیں یار، روزہ بہت بڑی ثواب والی بات ہے، میں عید کے دن روزہ رکھتا ہوں، کوئی ثواب نہیں ملے گا، رد ہو جائے گا۔ کیوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا کہ عید کے دن روزہ نہیں رکھو۔ بہرحال اللہ معاف کرے کمی بیشی، اللہ جل جلالہ تو دیکھ رہا ہے، ہم نے جو بھی بات کی ہے وہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان اور تمہارے قرآن کو سامنے رکھ کے ان کی باتیں کی ہیں، کوئی بھی ہمارے دل میں پھیر نہیں ہے، کوئی گڑبڑ نہیں ہے۔ ہم جو بات کرتے ہیں وہ جو تم جہالت آپ نے اتارا ہے اسی کے مطابق ہم کر رہے ہیں۔ پھر بھی ہم انسان ہیں، خطا غلطی یا کچھ بھی ہو جاتی ہے تو اللہ تم معاف فرمانا، اور ہمارا یہ جو ملنا اور جو بھی ہے یہ بھلے یا اللہ تو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنانا۔ ہمارا کوئی مقصد جھگڑنے کا نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ یا اللہ تمہارا احکام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اب کوئی اور نہیں آگے پھیلائے گا۔ یہ جتنا بھی تھوڑا بہت ہم کر رہے ہیں یہ صرف اسی کے لیے کر رہے ہیں کہ آپ کا حکم فرمان، آپ نے خود نبوت کے دروازہ بند کر دیا، کوئی نبی قیامت تک نہیں آنا۔ یہ ہم تھوڑا تھوڑا کر رہے ہیں کہ آپ کی بات جو بھی لوگوں میں دماغ میں کمی بیشی آ گئی ہے، جتنا اللہ آپ نے ہمیں ہدایت دی ہے، سمجھ دی ہے، وہی سمجھ اور ہدایت ہم آگے تقسیم کر رہے ہیں، اور ہمارا کوئی مقصد نہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ وازواجہ واہل بیتہ وبارک وسلم۔ اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واسترني وارفعني واجبرني، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ وازواجہ واہل بیتہ وبارک وسلم، آمین یا رب۔